वैसे तो पूरे का पूरा समरकंद जो है बहुत ही शानदार, खूबसूरत, आर्टिस्टिक इमारतों, मोहल्लात, पैलेसों और मदरसों से भरा पड़ा है। और ये सारी की सारी जो खूबसूरत इमारतें हैं तकरीबन कुछ ही वॉकिंग डिस्टेंस पे मौजूद हैं। और जब आप एक सेट देख लेते हैं तो इंसान का दिल करता है कि दूसरी तरफ जाया जाए और देखा जाए कि वो इमारत, वो बिल्डिंग, वो मदरसा, वो कितना शानदार है, क्या-क्या चीज़ें वहाँ पे मौजूद हैं। इसीलिए अभी हम जो रेगिस्तान है, आप समझ लें कि जो सेंटर है समरकंद का, वहाँ से थोड़ा-सा हट के एक जगह पे जा रहे हैं। और जा रहे हैं हम, इस जगह का नाम है बीबी खानम कॉम्प्लेक्स। बीबी खानम कॉम्प्लेक्स बेसिकली 2-3 चीज़ें हैं। एक मकबरा है बीबी खानम का, एक मदरसा है और उससे मुल्हक जो है एक मस्जिद है। अच्छा, उस जगह पे जाके बाकी हम तफसील से चीज़ें देखते हैं, लेकिन अभी हम चलते-चलते देखें जैसे लोग मुख्तलिफ चल रहे हैं। आप देखें ज़रा एनवायरनमेंट का अंदाज़ा लगाएं कि बहुत ही खूबसूरत मौसम है, बहुत ही प्लेजेंट वेदर है, हल्की सी खुनकी के साथ हवा जो है वो चल रही है, ताज़गी है, फ्रेशनेस है और सबसे बड़ी बात है बहुत ही पुरसकून जगह है। आपको थोड़ा-सा भी शोर जो है यहाँ पे सुनाई नहीं देगा। इंसान का दिल करता है कि ऐसी रोड हो, ऐसी सड़क हो जिस पे इंसान चलता जाए, लोगों से बातें करता जाए, मिलता-मिलाता जाए, इन्फॉर्मेशन लेता जाए, पूछता जाए। और ये इस तरह से आप समझ लें कि आपकी ज़िंदगी का एक यादगार तरीन जो सफ़र है वो बन जाता है। और दिल करता है इंसान का कि जब भी मौका मिले वो बार-बार ऐसी जगह पे आए। अच्छा, ये जो बेसिकली बाज़ार है, रोड है, ये एक ख़ास मकसद के लिए बनाया गया है। हर जो यादगार है उसको आपस में मिलाने के लिए इस तरह के जो रास्ते हैं, जो वॉकवे हैं, जो फुटपाथ हैं, जो सड़कें हैं वो बनाई गई हैं, जहाँ पे आम ट्रैफ़िक बिल्कुल बंद होती है। लेकिन स्पेशल जो मखसूस किस्म की चीज़ें हैं वो या तो आप पैदल चलें या वो आपको आगे लेके चलती हैं चीज़ें जो है। इन जो रोड्स हैं इनके दोनों तरफ एक तो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की जो ग्रीनरी है वो उगाई गई है, पौधे लगाए गए हैं, घास है, फ्लावर्स हैं, ताकि जब आप चलें तो आपको हर लम्हे ताज़गी और फ्रेशनेस का जो एहसास है वो हो। और दूसरा साथ ही साथ बहुत ही आला किस्म की डिज़ाइन की जो इमारतें हैं, उज़्बेकिस्तान के जो एक ट्रेडिशनल अंदाज़ है बिल्डिंग्स बनाने का। और इसी तरह जो रशियन इन्फ्लुएंस है ज़ाहिर है वो यहाँ पे उनका बहुत बड़ा रोल है इन चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए। तो उनके इम्तज़ाज से, उनके मिलाप से बहुत ही आला नस्ल की जो चीज़ें हैं वो बनाई गई हैं, इमारतें हैं। और बेसिकली ये सर्विसेज यहाँ पे हैं, होटल्स हैं, कैफ़ेज़ हैं और इस तरह बहुत सारी जगह हैं कि जहाँ पे आप चलते हुए अगर आप आराम करना चाहें, खाना पीना चाहें, कोई चीज़ छोटी-मोटी गिफ्ट खरीदना चाहें तो वो आप खरीद सकें। बहरहाल ये तो हर जगह आपको ये चीज़ें मिलेंगी, लेकिन जो सबसे खूबसूरत जो चीज़ आपको नज़र आएगी वो यहाँ पे जो मौसम की जो खूबसूरती है वो देखने के काबिल होती है। इंसान का दिल करता है कि चाहे दिन हो, रात हो, ऐसी सड़क के ऊपर चलता जाए। और दूसरी सबसे बड़ी जो बात है वो ये है कि बहुत ही थोड़े लोग जो हैं आपको यहाँ पे मिलते हैं। आबादी दोस्तों आपको पता है कि बहुत कम है इन मुल्कों की, इसलिए जब भी आप चलते-चलते इन रास्तों की तरफ जाएँ तो आपको एक बहुत ही खुशगवार किस्म का, पुरसकून किस्म का और एक ख्वाब का सा जो माहौल है वो नज़र आता है। आप जब इन रास्तों पे चलें तो एक काम ज़रूर कीजिए कि जो लोग हैं उनसे मालूमात लेने के लिए
ان سے بات کرنے کے لیए पूछते हुए आगे की तरफ चलें और पूछें कि किस तरह आप मज़ीद जो मालूमात हैं वो लें, क्योंकि बाज़ औक़ात ऐसी टिप्स आपको मिलती हैं जो कि किसी और जगह, किसी और सोर्स से वो चीज़ें आपको नहीं मिलती। देखिए ज़रा कितना खूबसूरत मंज़र है, रास्ते कितने साफ़ हैं, नीट एंड क्लीन हैं। और यही कहा जाता है कि उज़्बेकिस्तान की तारीख़, रिलिजन और जो उनकी जो ट्रेडिशंस हैं वो एक यूनिक अहमियत रखती हैं दुनिया के अंदर जो हैं, और इनको बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है। इनकी नफ़ासत को, इनकी ताज़गी को, इनके रहने सहने के स्टाइल को, हर चीज़ आपको यहाँ पे रिफ्लेक्ट होती नज़र आएगी। देखिए ये तकरीबन जितना भी रास्ता हम चल के आगे की तरफ जा रहे हैं, कोई चीज़ डिसऑर्डर नहीं मिलेगी और कोई स्पेशल इवेंट नहीं है, ये रूटीन की चीज़ है। हाँ, आपका दिल करे तो आप किसी भी जगह बैठ जाएँ, लोगों के साथ बातचीत करें, उनसे इन्फॉर्मेशन लें, उनके मतलब उनको अपने मतलब बताएँ, उनके मतलब पूछें, और इस तरह आप देखें कि कितना अच्छे तरीके से, कितने खुशगवार तरीके से वो आपसे बात करेंगे, मालूमात शेयर करेंगे, और आपको बहुत ज़्यादा जो प्रैक्टिकल टिप्स हैं वो बताएँगे कि किस तरह आपने समरकंद के अंदर वो चीज़ें भी देखनी है जो आम लाइमलाइट में नहीं होती, या वैसे जो बहुत ज़्यादा चीज़ें हट के होती हैं, वो बल्कि तजर्बा ये बताता है कि वो ज़्यादा खूबसूरत, ज़्यादा अट्रैक्टिव, और उनका चार्म जो है वो ज़्यादा होता है उन चीज़ों की निस्बत। देखिए ज़रा सामने हम ज़रा करीब पहुँच रहे हैं बीबी खानम कॉम्प्लेक्स के, तो मदरसे का जो मीनार है वो आपको नज़र आ रहा है। कुछ लोग वहाँ से आ रहे हैं, कुछ उस तरफ जा रहे हैं। तो इस तरह ये आपको एक बहुत ही खुशगवार याद के तौर पे आगे की तरफ लेके चलता है। हाँ, लाज़मी पूछें कि कितनी देर में आप वहाँ पहुँच जाएँगे, क्या-क्या चीज़ वहाँ पे है और क्या चीज़ वहाँ पे मज़ीद हम आगे किस तरफ जा सकते हैं। तो इस तरह ये सारी चीज़ें आपको बहुत ही अच्छे अंदाज़ में तफ़सील से मालूमात मिलती हैं। Здравствуйте, девушка, пожалуйста, где Шахи Зинда? Şahızında. А, Kechirasiz. Bibi Ханым. Ha. Ha. Tog'ga borasiz. Да. Потом налево. А, налево. Мгм. Хорошо. И Большое. идите много. Много. дорога. А, дорога. Мгм. Большое спасибо. Большое спасибо. किसी को कोई जल्दी नहीं है, बड़ी तफसील से आपको मालूमात जो है वो पहुँचाई जाती हैं। तो लीजिए जनाब, हम करीब पहुँच गए हैं। सबसे पहले हम जो कॉम्प्लेक्स का हिस्सा देखेंगे वो है बीबी खानम का मज़ार। बीबी खानम जनाब अमीर तैमूर की जो मिसेज़ हैं, उनकी वाइफ़ हैं, उनकी बीवी हैं, और जब वो कहा जाता है कि इंडिया की एक्सपीडिशन पे निकले, इंडिया को फ़तह करने के लिए निकले, तो पीछे जितना भी एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल था, निज़ाम सल्तनत था, हुकूमत का, इख्तियारात का, और इमारतें बनाने का, मदरसे बनाने का, वो सारे का सारा जो है बीबी खानम की डायरेक्शंस के मुताबिक बनाया जाता था। उनसे हदायत मिलती थी, और कहा जाता है कि बाज़ कई जो मामलात ऐसे होते थे जिनमें कोई एक विज़न की ज़रूरत होती थी, तो उनसे मशवरा किया जाता था, और उनका बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होल्ड था। मदरसे बनाने के साथ साथ उनका ये था कि उन्होंने बहुत ज़्यादा जो तारीख़, फ़लसफ़ा, मज़हब, शऊर, जो मुकामी निज़ाम सल्तनत के मामलात हैं, ये सारे जो मज़ामीन हैं उनको बड़ा आम किया। और कहा जाता है कि उस वक्त जो मदरसा था, आज की दुनिया की बेहतरीन जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको भी वो चीज़ें बीट करती थी, क्योंकि जो कुछ भी उनको सिखाया जाता था प्रैक्टिकली उनको सिखाया जाता था, और साथ साथ उनको भरपूर मौका दिया जाता था जिस पे वो चीज़ें इम्प्लीमेंट करते थे। तो बहुत ज़्यादा इज़्ज़त है, एहतराम है। उज़्बेकिस्तान के जो लोग हैं, ना सिर्फ वो बल्कि करीबी जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ के लोग हैं, वो भी यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे इज़्ज़त एहतराम के साथ जो है वो बीबी खानम का जो मज़ार है उसको देखते हैं। चलिए अब हम चलते हुए, ये जनाब अब आ जाता है बीबी खानम का बनाया हुआ मदरसा, और
साथ इसके मुल्हिक जो है वो मस्जिद भी है। आप ये समझें कि ये एक तरह का कंबाइंड कम्प्लेक्स है। कुछ ज़लज़ला आने की वजह से तकरीबन 200 साल पहले इसमें काफ़ी ज़्यादा जो डिस्टर्बेंस हुई थी, कुछ क्रैक्स आ गए थे, कुछ जो पुरानी इमारतें थी वो हिला गई थी। तो बहरहाल ये दोबारा इनको रिस्टोर किया गया है। काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो है वो रिस्टोर कर दी गई हैं। सबसे जो खूबसूरत चीज़ है, ज़रा देखिए कि डिज़ाइन जो मोज़ेक कहा जाता है जिनको, कितना शानदार है। और जो बेस है वो बेज कलर की टाइलें हैं, मार्बल है नीचे, लेकिन ऊपर जो कैलीग्राफी है, जो मुख्तलिफ डिज़ाइन के जो मोज़ेक्स बने हुए हैं, जो खूबसूरती नक्शो नगार बनाया गया है, वो उस वक़्त के जो फ़नकार थे, आर्टिस्ट थे, बनाने वाले थे, उनकी भी जो अज़मत है, उनकी भी जो स्किल है, उनका भी जो तजर्बा है, उसको तफ़सील से बयान करता है। इमारतें बिल्कुल इसी तरह जो रेक्टेंगुलर शेप या मुस्ततील नुमा जो हैं वो मिलती हैं, दोनों तरफ मीनार्स मिलते हैं। और इनका मेन जो मकसद होता था कि इसको ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक को अकोमोडेट करने के लिए और एक ऑर्डर को बरकरार रखने के लिए, अरेंज करने के लिए ये चीज़ें जो हैं मुहैया की जाती थी। और ऊंची बहुत ऊंची वॉल्स के साथ साथ बाहर जो बाउंड्री होती थी उस पर खुली जगह छोड़ दी जाती थी, ताकि इसको बवक्त की ज़रूरत किसी और मकसद के लिए भी इस्तेमाल किया जा सके। देखिए ज़रा पीछे जो गुंबद हैं ब्लू कलर के और मुख्तलिफ शेड के, जो आगे मुख्तलिफ मिट्टी के रंग की जो ख़ास आपको मिलेगी। अच्छा, मज़ेदार बात ये है कि सिर्फ ये नहीं कि आपको एक ख़ास किस्म का जो मिट्टी का जो कलर है ओरिजिनल वो नज़र आ रहा है, बल्कि एक अजीब सी चीज़ ये होती है कि जब आप वहाँ पे जाएं तो आपको पता चलता है कि खुशबू भी बिल्कुल फ्रेश, जिस तरह बारिश से मिट्टी की खुशबू निकलती है, वो इस तरह आपको ये चीज़ मिलेगी। और जैसे ही आप देखें ज़रा इसके अंदाज़ देखिए बिल्डिंग का, कि एक बहुत बड़ा जो फसाद जिसे कहा जाता है, चेहरा कहा जाता है बिल्डिंग का, उसके अंदर एक बहुत बड़ी आर्क है। उस आर्क के अंदर एक छोटी आर्क बनाई गई है और सारे का सारा जो एरिया है उसको इंतहाई खूबसूरत नक्शो नगार से और कैलीग्राफी से ब्लू कलर की जो पेंटिंग है उसको यूज़ करते हुए बनाया गया है। और इस तरह कभी शेड आपको गोल्डन लगता है, कभी आपको मिट्टी का रंग महसूस होता है, कभी आपको ब्लू शेड के साथ एक यूनिक कम्बिनेशन मिलता है। ये बेसिकली सेंट्रल एशिया का एक ख़ास अंदाज़ है इमारत बनाने का। और नक्शो नगार जो हैं वो मुख्तलिफ चीज़ों से मिल के तरतीब जो है वो दिए जाते हैं। आप कंपेयर अंदाज़ा लगा लें कि ये हम आगे की तरफ जा रहे हैं तो इस बिल्डिंग का ह्यूज साइज़ कितना बड़ा होगा कि जब एक इंसान जो है वो आपको एक मामूली छोटी सी एंटिटी के तौर पे यहाँ पे चलता हुआ नज़र आएगा। देखिए ज़रा कितना खूबसूरत ब्लू कलर जो है वो आगे मेहराब आर्क, फिर आगे इस तरह ये चीज़ चलती है। तो आए ज़रा हम ये करते हैं कि थोड़ा सा कहते हैं कि अगर आपने तफसील से इसके कल्चर को, इसके खूबसूरती को देखना हो तो आप इस बाउंड्री वॉल के बाहर की तरफ एक छोटा सा राउंड लगा लें और देखिए ज़रा नीचे सफ़ेद मार्बल है। उस सफ़ेद मार्बल के ऊपर तो कोई ख़ास नक्शो नगार नहीं है, ये बेसिकली बेस है जो आम तौर पे पानी या वेदर की जो मौसम की जो शिद्दत है उसको बर्दाश्त करने के लिए। उसके ऊपर ये जनाब ज़रा गौर से देखिए, बहुत ही शानदार किस्म की जो नक्शो नगार हैं वो किए गए हैं, मोज़ेक्स हैं, टाइलें जो हैं वो लगाई गई हैं और मुख्तलिफ जो डिज़ाइन है सिमेट्री के साथ, खूबसूरती के साथ बनाए गए हैं। इसी तरह फिर कोने के ऊपर जो है वो नीचे मार्बल आ जाता है और टर्न लेते हुए दोबारा वही ऊपर जो टाइलों की जो चाल है, जो डिज़ाइन है वो आपको नज़र आएंगे। कहा जाता है कि हर जो डिज़ाइन बनाया गया है बेसिकली इसको अगर आप तफसील से देखें तो ये जो नीचे वाली जो
मार्बल के ऊपर आपको लाइन चलती नज़र आ रही है, ये बेसिकली लोगों को, माहौल को रिप्रेजेंट कर रही है, उनके अंदाज़ ज़िंदगी को। और ऊपर जो ज़िग ज़ैग आपको चीज़ नज़र आ रही है, वो बेसिकली आपका जो एनवायरनमेंट है, वो उसकी जो प्रेजेंस है, जो कह लें कि उसको इस तरीके से जो है वो शो किया जाता है। जैसे जैसे आप आगे की तरफ चलते जाते हैं, ये डिज़ाइन, ये ट्रेडिशन तो आपको अपनी जगह पे नज़र आएगी ही, लेकिन साथ ही साथ आप देखें कि जो राइट साइड पे, यानी इस दीवार के जो अपोजिट साइड पे जो बनी बिल्डिंग्स हैं, वो भी बड़ी आर्टिस्टिक अंदाज में बनाई गई हैं। ये स्पेयर समझ लें एडिशनल बिल्डिंग्स थी, जो कि इस मदरसे को, इस यूनिवर्सिटी को, इस अदारे को एक्स्ट्रा सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए मुहैया की जाती है। साइडों के ये दरवाज़े ज़रा देखिए, इनकी जो नक्शनगार है वो बिल्कुल बाकी जो दीवार है उससे मुख्तलिफ हो जाता है। अगरचे ये साइज़ में छोटे हैं, और इनका जो मकसद होता था बेसिकली ये था कि अगर आपने बहुत ज़्यादा रश होने की सूरत में, बहुत ज़्यादा जो कंजस्टेड कह लें, एक माहौल जो बन जाता है, उसको जल्दी से कम करना हो, तो साइड के जो बड़े बड़े दरवाजे थे उनको ओपन कर दिया जाता था। और इस तरह जो तालिब इल्म, जो लोग, जो काउंसिल के लोग, जो यहाँ पे मजलिस के लोग होते थे बहुत बड़ी तादाद में, उनको बड़े आराम से डिस्पर्स जो है वो किया जा सकता था, उनको खिलाया जा सकता था। और किसी एमरजेंसी की सूरत हाल के अंदर भी ये एक बड़ा स्ट्रेटजिकल पॉइंट होता था, बुलाने के हवाले से भी और बिखेरने के हवाले से भी। अब हम बिल्कुल जो मदरसा है उसके बैक पे हैं, इस कम्प्लेक्स की बैक पे हैं। मेन डिज़ाइन आपको वही चलता नज़र आएगा जो हम शुरू से देखते आए हैं। ये चारों तरफ आपको इसी तरह का डिज़ाइन नज़र आएगा, लेकिन ऊपर जो बिल्डिंग है, ऊपर जो गुंबद है, उनका जो शेड है वो बहुत खूबसूरत लगेगा आपको। देखिए ज़रा कितना जो ब्लू कलर है, ये यूनिक किस्म के ब्लू कलर हैं जो कि आपको किसी और जगह नज़र नहीं आएंगे। बल्कि कहते हैं कि जो ही सूरज की रोशनी मुख्तलिफ शिद्दत इख्तियार करती है, कभी कम है कभी ज़्यादा है, तो इनका जो कलर की जो रिफ्लेक्शन है वो भी वेरी करती है। और शाम के वक्त इसका कलर और होता है, सुबह के वक्त और होता है, दोपहर को और होता है, और रात के वक्त बहुत ही एक ड्रीमी सा जो एनवायरनमेंट है वो ये बन जाता है। मोर और लेस आपको समरकंद के अंदर जितनी भी इमारतें मिलेंगी, उनका मेन स्ट्रक्चर इसी तरह आपको नज़र आएगा, लेकिन हर जो स्ट्रक्चर है उसकी एक अपनी तारीख़ है, एक अपना अंदाज़ है और एक अपनी खूबसूरती है। ये जो कॉम्प्लेक्स है, कहा जाता है कि ये 1399 यानी तकरीबन एग्जैक्टली 1400 जो सेंचुरी है उसमें कंप्लीट हुआ। और यही वो दौर था जब अमीर तैमूर साहब जो हैं उन्होंने यहाँ पे एक्सपीडिशंस लेके आए इंडिया की तरफ, और ये जो सब कॉन्टिनेंट का इलाका है वहाँ पे उन्होंने जो एक्सपीडिशन जो हैं वो की। देखिए ज़रा ये कैलीग्राफी का अंदाज़ देखें ज़रा, कि बहुत ही अच्छा। इसका एक और ख़ूबसूरत पहलू ये है कि जब आप इसको करीब से देखते हैं तो एक और डिज़ाइन, एक और शेप, एक और खूबसूरती नज़र आती है। थोड़ा सा फासले से उसी चीज़ को देखें तो एक और चीज़ बन जाती है, एक और डिज़ाइन बनता हुआ नज़र आता है, और एक खूबसूरत तरीन जो कम्बिनेशन है कलर्स का वो ऊपर के सामने आ जाता है। इस तरह आप मुख्तलिफ फासलों से चलते हुए इसको ऑब्ज़र्व करते जाएं तो आप देखेंगे कि आपको कितना ये मंज़र जो है खूबसूरत लगेगा, कितना हसीन लगेगा, और दिल करेगा कि आप इस चीज़ को देखते जाएं। दोस्तों, ये चीज़ आज से कई 100 साल पहले की है, लेकिन जब आप इस चीज़ को देखते हैं तो ऐसे लगता है कि आप बिल्कुल दुनिया के उस दौर में वापस चले गए हैं। आप समझें कि ऐसे लगता है जैसे उस दौर में यहाँ पे फिर रहे हैं। कितनी कहानियाँ होंगी, कितने लोग होंगे, कितने खूबसूरत ज़िंदगी के अंदाज़ होंगे। सामने ज़रा देखिए, ये बिल्कुल कच्ची मिट्टी की बहुत ही आर्टिस्टिक दीवार जो है किसी ने प्रिजर्व करके रखी हुई है। ये कुछ इमारतें ऑफिशियल हैं, कुछ प्राइवेट हैं, लेकिन
انہوں نے اپنی جو خوبصورتی ہے اس کو اپنے انداز سے بہت زبردست طریقے سے برقرار رکھا ہے. ذرا اوپر گنبد کو دیکھیے ذرا, تو جو جہاں سورج کی روشنی ہے وہاں کوئی اور شیڈ ملے گا آپ کو, اور نیچے جو ہے اس کا کوئی اور شیڈ ملے گا. اسی طرح جو کیلی گرافی ہے, جو موزیک ٹائلیں ہیں, جو ٹائلوں کے اندر نقش و نگار کیا گیا ہے, جو مختلف رنگ استعمال کیے گئے ہیں, وہ بھی سورج کی روشنی کے ساتھ بہت ہی خوبصورت قسم کا جو عکس ہے, جو ریفلیکشن ہے, جو اپنا انداز ہے, وہ آپ کو دکھاتے ہیں. اسی طرح ایک اور سائیڈ والا یہ دروازہ دیکھیں, اور ان دروازوں کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بھی اتنے ہی زیادہ خوبصورت ہیں, اتنے ہی زیادہ جو امپورٹنس رکھتے ہیں جتنا کہ آپ کا مین دروازہ ہے. مین دروازہ تو بہت بڑا ہے, آپ نے دیکھ لیا ہے, مزید بھی ابھی ہم جب اندر جائیں گے کہ تو آپ دیکھ لیں گے اس چیز کو. تو یہ بیسیکلی انہی کی کاپی ہے. اسی طرح اب چلتے ہوئے ہم اس کونے پہ پہنچے ہیں. کونے پہ یہ جو دو بہت بڑے اونچے مینار ہیں, یہ اس دور کی عظمت کو, اس دبدبے کو, اس طاقت کو, اس اتھارٹی کو شو کرتے ہیں جو کہ تیمور کا خاصہ تھا. اور ازبکستان کے جو لوگ ہیں ان کو بہت زیادہ اس حوالے سے ریسپیکٹ دیتے ہیں, ان کو آنر دیتے ہیں, ان کو اپنا سمجھتے ہیں, اور یہ کلیم کرتے ہیں کہ دنیا کے اندر دھاک بٹھانے میں ان کا بہت بڑا رول تھا, اور وہ انہی کی نسل کو, انہی کی ٹریڈیشنز کو, انہی کی سوچ کو لے کے آگے چلتے ہیں. لیکن ایک چیز بہت جو آپ کو یہاں پہ فیل ہوگی وہ یہ تھی کہ تیمور کے متعلق تو یہ کہا جاتا ہے کہ وہ بہت سخت دل, سنگ دل قسم کی سوچ کے مالک تھے. لیکن یہ لوگ بہت ہی ہمبل, بہت ہی پولائٹ, اور یہ صرف یہ ان کے رویے سے ظاہر نہیں ہوتا, بلکہ ان کے رہنے سہنے کے سٹائل سے, ان کے طرز زندگی سے, ان کے ملنے ملانے سے, ان کی اپنی جو عمارتیں ہیں, ان کی جو سوچ ہے, یہ ساری چیزیں ریفلیکٹ کرتی ہیں. آئیے ذرا اب ہم اندر کی طرف چلتے ہیں. یہ جو 2-3 آرکیں ہیں ان کے اندر سے ایک اور آرک اور یہ بہت بڑا دروازہ, ہم انٹر ہو کے یہ ایک سمجھیں ڈیوڑی جسے کہتے ہیں, اس کے اندر سے ہم آئے ہیں. یہاں سے ٹکٹس ملتی ہیں, ٹکٹس لے کے آپ آرام سے انٹر جو ہے وہ ہو سکتے ہیں, جہاں کافی زیادہ سہولتیں ہیں. اگر آپ کو رشین لینگویج میں کوئی پرابلم ہو, کیونکہ کافی ساری انفارمیشن رشین کے اندر ہے, بعض لوگوں کو انگلش نہیں آتی, تو اس طرح آپ کو یہاں پہ ٹرانسلیٹر گائیڈز ہیں وہ مل جاتے ہیں. آپ ان کو لے کے آپ آگے چلتے جائیں, اور اس طرح آپ کو تفصیل سے وہ اس دور کی عظمت اور اس دور کے اندر جو مہیا کی گئی سہولتیں ہوتی ہیں وہ تفصیل سے آپ کو بتاتے ہیں. ایک ایسے لگتا ہے جیسے آپ کے سامنے ایک فلم چلنا شروع ہو جاتی ہے کہ کیا کیا چیزیں اس دور میں یہاں پہ موجود تھیں, کتنی عظمت تھی, کہاں کہاں سے لوگ یہاں پہ آتے تھے, کیا سیکھتے تھے, سیکھنے کے بعد ان کا جو اثر تھا, جو اتھارٹی تھی وہ کہاں تک جاتی تھی, اور کس طرح وہ معاشروں کو مختلف انداز میں ڈالتے تھے اور اپنی سوچ جو ہے اس کو آگے لے کر چلتے تھے. یہ جو آپ کو سامنے محرابیں نظر آ رہی ہیں دیوار کے ساتھ, یہ بیسیکلی سمجھ لیں کہ یہ حجرے تھے, اور اس دور کے یہ بہترین ہاسٹلز کہلاتے تھے. بہت ہی ارینجڈ انداز ہوتا تھا ان ہاسٹلز کا. ایک جو حجرہ ہوتا تھا اس کے اندر ایک اسٹوڈنٹ یا بعض رات 2 اسٹوڈنٹس کے سمپٹمز بھی نظر آتے ہیں کہ وہ رہتے تھے, اور باقاعدہ جو کلاس ورک ہوتا تھا, لیکچر ہوتا تھا, اس کے بعد یہ وہاں پہ آ کے بیٹھ جاتے تھے, اسٹڈی کرتے تھے, عبادت کرتے تھے, سوچتے تھے, تھنکنگ کے سیکشن ہوتے تھے, ڈبیٹس ہوتی تھیں, اور پھر جو کنکلیوڈ کیا جاتا تھا چیزوں کو, اس کو لیکچر کی فارم میں اس کو ایک اسائنمنٹ کے طور پہ جو ہے وہ اپنے ٹیچرز کو, اپنے سکھانے والوں کو پیش کیا جاتا تھا. اور اس طرح یہ سمجھ لیں کہ یہ سیکشن جو ہے یہ ڈیڈیکیٹڈ ہے ہاسٹلز کے حوالے سے. یہاں پہ اسٹوڈنٹ آتے تھے اور بہت گہرائی کے ساتھ چیزیں جو ہوتی تھیں ان کو سیکھتے تھے. ہاسٹل کی لائف تو بہت ہی ونڈرفل لائف تھی, اور کہتے ہیں کہ یہاں پہ
جو لائف کا حصہ تھا، جو ملنا ملانا تھا لوگوں کا آپس میں، وہ ایک بڑی یونٹی، اتحاد، محبت، پیار، خلوص اور ایک یونیفائڈ اپروچ اس معاشرے کو دیتی تھی. اور کہا جاتا ہے کہ وہ سوچ، وہ ہنر، وہ اسکل، وہ قابلیت آج بھی ازبکستان کے لوگوں کا خاصہ ہے. اور یہ بڑے فخر سے بات کہتے ہیں کہ ہم ہر چیز کو بڑے خوبصورت انداز میں ڈال دیتے ہیں. بے شک چیز بہت پرانی ہو، ٹوٹی پھوٹی ہو، بہت ہی گھسی پٹی ہو، تو ہمارے پاس یہ فن ہے کہ ہم تھوڑا سا آرٹسٹک ٹچ دے کے، تھوڑی سی رینوویشن کر کے ہم ان چیزوں کو بہت خوبصورت بنا دیتے ہیں. ابھی یہ ایک اندر جو آرک ہے، اس کے متعلق یہ کہا جاتا ہے کہ یہ چیف انسٹرکٹر صاحب کا جو کمرہ تھا، آپ اس کو انہوں نے جو کافی حد تک ریسٹور کیا ہوا ہے، باقی بھی کام اس کے متعلق جاری ہے. تو یہ بیسیکلی آپ سمجھ لیں کہ جو ہیڈ تھے مدرسے کے، ان کے حوالے سے یہ اس کو ایک ڈیڈیکیٹڈ جگہ کے طور پہ کہا جاتا تھا. یہ جو جگہ تھی، یہ چونکہ ریزیڈنشل جگہ تھی، تو یہاں پہ یہ جو آپ کو سامنے یہ چبوترے بنے نظر آ رہے ہیں، یہ ٹیبل سے بنے نظر آ رہے ہیں، یہ بیسیکلی اس کے متعلق مختلف تھیریز ہیں. زیادہ کنسنسس یہ ہے کہ یہ بیسیکلی ڈائننگ ہال تھا. یہاں پہ جو کھانا تھا وہ سرو کیا جاتا تھا. کھانے کی کوالٹی بہت ہی اعلیٰ قسم کی ہوتی تھی، اور اس میں جو اسٹوڈنٹس کے حوالے سے ان کی انرجی، طاقت اور ان کی جو سوچ ہے، اس کو نکھار لانے والی جو غذائیں تھیں کی جاتی تھی. یہ بڑے بڑے جو پلیٹ فارم یا چبوترے آپ کو نظر آتے ہیں، ان کے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ باقاعدہ جو ڈائریکشن دینے کے لیے، اوپن ایئر کے اندر لیکچر دینے کے لیے، ٹریننگ دینے کے لیے، ہدایات دینے کے لیے، اور مختلف طرح کی جو پرفارمنسز ہوتی تھیں، ڈیمونسٹریشنز ہوتی تھیں، ان کے لیے استعمال کیے جاتے تھے. اور اس طرح یہ دیکھیے ذرا کتنا خوبصورت انداز ہے. ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے سیڑھیاں اوپر کی طرف جا رہی ہیں، اور ہر چیز سمبلائز ہے مطلب اس حوالے سے. اور اس طرح آپ کو بہت ہی خوبصورت یہ چیز جو ہے دیکھنے کو ملتی ہے. اندر ایک بہت بڑا اس طرح کا ہال ہے. ایک جو ڈیزائن کی، جو اندر کی ڈیزائن ہے وہ چینج ہو گئے ہیں، کیونکہ اندر کی زندگی کے متعلق اور باہر کی زندگی کے متعلق جو فرق ہے وہ یہاں پہ آپ کو واضح طور پہ نظر آتا ہے. یہ بیسیکلی جو آرٹ ورک ہے وہ میتھ کے کچھ اصول، جو ٹرائنگلز ہیں، کچھ ریکٹینگلز ہیں، پولیگونز ہیں، اور اس طرح آپ کو یہ چیزیں بنی ہوئی یہاں پہ نظر آتی ہیں. پھر اس طرح جو اندر جو کلرز کا جو کمبینیشن ہے وہ بھی سلائٹلی ڈفرینٹ ہے. لائٹ بلو اور لائٹ جو مٹی کا کلر ہے، بیج کلر ہے، وہ ہے. اور درمیان میں لکڑی کا جو بہت بڑا شاندار قسم کا ایک جالیاں سی بنی ہوئی ہیں، ایک نیٹ ورک ہے. اور ان لکڑیوں کے پاس اگر آپ کھڑے ہوں تو آپ کو جو خوبصورتی، جو خوشبو، جو مہک، جو تازگی آپ کو محسوس ہوگی، ایسے لگے گا اگر تھوڑی دیر کے لیے آپ آنکھ بند کریں تو ایسے لگتا ہے کہ آپ بالکل اس دور میں کھڑے ہیں، اور اسی دور کی جو ایک پرسکون، ایک انتہائی انرجیٹک، طاقت والی اور ہمت والی جو زندگی ہے اس کو محسوس کر رہے ہیں. تھوڑا سا اور آگے کی طرف چلیں تو نیچے دیکھیں ڈیزائن کچھ اور ہیں. اوپر کے جو ڈیزائنز ہیں وہ بہت ساری جو باہر چیزیں ہم نے دیکھی ہیں ان سے مختلف ہیں. یہ کچھ جو جے انگلش کا ورڈ ہے، اس کے جو کمبینیشن ہے وہ آتے ہیں نظر الٹے سیدھے، اور اس طرح بہت ہی شاندار قسم کا جو کمبینیشن ہے وہ بنایا گیا ہے. بیسیکلی یہ جو ابسٹریکٹ قسم کے جو آئیڈیاز ہیں وہ ہیں، اور کہا جاتا ہے کہ یہ بیسیکلی جو اسٹوڈنٹس کو بتایا جاتا تھا، ان کو سمجھایا جاتا تھا، اس کی کوئی نہ کوئی ریفلیکشن ہے. ان کی جو سوچ تھی اس کو کوئی ڈائمنشن دینے کے لیے یہ چیزیں جو ہیں بنائی جاتی تھی. پھر یہ جو ہاسٹل ہیں، یہ جو آپ کو حجرے نظر آتے ہیں، جو چاروں طرف آپ دیکھیں کہ مسلسل آپ چلتے جائیں، آپ دیکھتے جائیں تو یہ چیزیں آپ کو نظر آتی جاتی ہیں.
اس کا مطلب یہ ہے کہ بیسیکلی یہاں پہ جو ایک وقت میں کئی جو سیشن جو تھے یا کلاسز جو تھیں سینئر جونیئر پرائمری یہ سارا جو کمبینیشن ہے وہ چلتا تھا. جب ایک کلاس پاس آؤٹ ہوتی تھی تو وہ اپنے سینئر کلاس میں شفٹ ہو جاتی تھی, سینئر پھر آگے ہائر لیول پہ. تو اس طرح اپنی جو بھی گریجویشن کا اس وقت معیار رکھا جاتا تھا اس کو پورا کیا جاتا تھا, اور اسی حوالے سے ان کی جو ایک ایلیویٹڈ ایک بہتر سے بہتر جو رہنے سہنے کا سٹائل ہے وہ آپ کو یہاں پہ نظر آتا ہے. نہ صرف تعلیم, رہائش اور کھانا پینا بہت اعلیٰ نسل کا ان کو پرووائڈ کیا جاتا تھا, اعلیٰ کوالٹی کا ان کو دیا جاتا تھا, بلکہ یہ جو چناؤ ہوتا تھا اس کے لیے یہ بہت ہی ذہین, محنتی اور دل لگا کے کام کرنے والے جو لوگ ہوتے تھے, اچھے جو ریڈر ہوتے تھے, اچھے جو انالیسس کرنے والے ہوتے تھے, ان کو آگے رکھا جاتا تھا. اور اس طرح جو سلطنت کے جو حکومت کے مختلف جو معاملات ہوتے تھے ان کے اندر ان کی جو رائے ہوتی تھی, اوپینین ہوتی تھی, ڈائریکشنز ہوتی تھی, ان کو اہمیت دی جاتی تھی. اور اس طرح جو ایک اسٹرانگ ہولڈ ہوتا ہے حکومت کرنے کا, نظام چلانے کا, حکومت کرنے کا اور لوگوں کو ساتھ لے کے چلنے کا ایز اے رہنما, ایز اے رہبر, ایز اے لیڈر, وہ بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کا ہوتا تھا. اب ذرا اس کمرے کو غور سے دیکھیں تو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بیسیکلی جو فلاسفرز تھے اس دور کے وہ بیٹھ کے یہاں پہ معاملات کو ڈسکس کرتے تھے, کنسلٹ کرتے تھے آپس میں, اور جو مشکل چیزیں آتی تھیں ان کو افہام و تفہیم سے ان کو سالو کرنے کے جو معاملات ہیں. یہ کہا جاتا ہے کہ یہ بیسیکلی ایک فارمولا جو شاپ ہے یہ ہوتی تھی, اور اس میں پھر ان چیزوں کو کنکلوڈ کیا جاتا تھا اور ان کو اپلائی کیا جاتا تھا. باہر ذرا اس طرف آئیں ہم نکل کے ایک اور کونے کی طرف, تو پیچھے تو آپ کو بالکل اسی طرح کے جو حجرے ہیں, جو محرابیں بنی ہیں وہ نظر آئیں گی, لیکن آگے جو چبوترے ہیں مختلف قسم کے, یہ کہا جاتا ہے جی کہ یہاں پہ جو پرومیننٹ قسم کی جو سرمنیز ہوتی تھی, یا جس میں کوئی جس طرح کسی نے کوئی پرائز ون کیا ہے, گولڈ میڈلسٹ یا جو ٹاپرز ہوتے تھے, ان کے یہ اسپاٹس ہیں, ان کی یہ جگہیں ہیں. اور کچھ پوائنٹس کے مطابق یہ کہا جاتا ہے جی کہ یہ ان کے اور بھی مقاصد تھے. بہرحال اب ہم آتے ہیں سینٹر کی طرف. اسی طرح جو شیڈی جو درخت ہے وہ یہاں پہ آپ آئیں تو دیکھیں یہ سینٹر میں جو بالکل آپ کو یہ چبوترا بنا نظر آ رہا ہے. یہاں پہ مختلف جو مقدس چیزیں ہیں, کبھی ہولی قرآن, کبھی ہاتھ سے جو گولڈ ورک کے ساتھ بنایا گیا وہ قرآن ہے وہ رکھا گیا ہے, اور لوگ بہت زیادہ شوق سے, جذبے سے, احترام سے, عزت کے ساتھ یہاں پہ آتے ہیں. ان جگہوں کو بھرپور طریقے سے انجوائے کرتے ہیں, یہاں سے راحت پاتے ہیں, سکون پاتے ہیں, اور بہت دیر تک یہاں پہ ریلیکس ہو کے بیٹھتے ہیں. اور کہا یہ جاتا ہے کہ یہ ازبکستان کے لوگوں کا ایک سینٹرل انداز ہے زندگی گزارنے کا. ان کی جو پریشانیاں ہیں, تکلیفیں ہیں زندگی کی, دکھ اور جو اور معاملات ہیں, وہ بڑے ہی احسن طریقے سے ملنے ملانے سے, آنے سے, بیٹھنے سے, گھومنے پھرنے سے طے جو ہو جاتے ہیں. اور اس طرح یہ زندگی کا ایک بہت ہی خوبصورت جو منظر ہوتا ہے اس کو انجوائے کرتے ہیں. بہت زیادہ جو آرام دہ زندگی ہے, پرسکون زندگی ہے, اور سب سے بڑی بات ہے ایک صحت مند زندگی, طاقت والی زندگی یہ لوگ انجوائے کرتے ہیں. جو ہی شام ہونے لگتی ہے دوستو, تو اس جو کمپلیکس ہے, مدرسہ ہے یا مسجد ہے, اس کا ایک اور ہی شان جو ہے وہ آپ کو نظر آتی ہے. لائٹس جو ہی آن ہوتی ہیں تو یہاں سے جو چیز ریفلیکٹ ہوتی ہے وہ ایسے لگتا ہے کہ جیسے آپ ایک بہت ہی ایک خواب کی دنیا میں جو ہے وہ چلے گئے ہیں. نہ صرف لائٹ جو ہے وہ ریفلیکٹ ہو کے آپ کی آنکھوں کو تازگی اور سکون بخشتی ہے, بلکہ شام کے وقت ہونے والا جو موسم کی جو چینج ہے,
جو تازہ فریش ہوا چلتی ہے وہ بھی آپ کو یہاں پہ بیٹھنے پہ مجبور کر دیتی ہے. آپ کا دل کرتا ہے, آپ کی کوشش ہوتی ہے کہ میں یہاں پہ بیٹھ جاؤں, آرام کروں اور گھنٹوں اس عمارت کو دیکھتا رہوں. لوگ جو آنے والے ہیں, جانے والے ہیں, ان سے بات چیت کرتا رہوں, معلومات لیتا رہوں, پوچھتا رہوں. اور یہ ایک ایسی یادگار ہے, ایک ایسی جو خوبصورت زندگی کا وہ جو حصہ ہے آپ یہاں پہ دیکھتے ہیں. آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ ساری زندگی یہاں پہ ایسی چیز جو ہے وہ اس کو دیکھتے رہیں, گھومتے پھرتے رہیں اور نہ صرف معلومات کا ذخیرہ حاصل کرتے رہیں بلکہ سب سے بڑی بات, سب سے اچھی کوالٹی کی تفریح جس میں آپ کی روح, جسم, دماغ, آنکھیں اور آپ کے جسم کا ایک ایک حصہ جو ہے ریفریش ہو جاتا ہے, تازہ ہو جاتا ہے, انرجیٹک ہو جاتا ہے اور آپ اپنی باڈی کے اندر ایک ان سین قسم کی انرجی جو ہے وہ محسوس کرتے ہیں. تو یہ کمبینیشن ہے اس موسم کا, یہاں کے لوگوں کا ویلکم کرنے کا, آپ کو خوش آمدید کرنے کا اور یہاں پہ گھومنے پھرنے کا. یہ سٹائل یہاں کی زندگی کا آپ ہمیشہ یاد رکھیں گے. جہاں بھی جائیں گے آپ کو یہ ایک یادگار کے طور پہ ہمیشہ آپ کے ساتھ رہے گا. شام کے وقت فوٹوگرافی اور باقی جو چیزیں ہیں وہ ان کا ایک اپنا حسن ہے. دن کے وقت کی فوٹوگرافی کا اپنا انداز ہے, اس لیے یہ ریکمینڈ کیا جاتا ہے کہ جب آپ یہاں پہ آئیں تو اس طریقے سے اپنا ٹائم سیٹ کریں کہ دن کے وقت بھی آپ یہاں پہ آ سکیں اور شام کے وقت بھی, اور اس طرح آپ ہر وہ چیز جو ہے اس کو انجوائے کر سکیں جو کہ اس کمپلیکس کے ساتھ ایسوسیٹڈ ہے, اور ہر وہ عظمت والی چیز آپ انجوائے کر سکیں جو کہ آپ کو بھی عزت, احترام اور عظمت دے. چلیے دوستو, اب باری ہے رشین لیسن 51 کی. تو بیسیکلی جس طرح ہم نے پیچھے جو ایڈجیکٹو اور ناؤنس کا استعمال کیا ہے, تو بیسیکلی اس سچویشن کے مطابق جو کچھ آپ نے یہاں پہ دیکھا ہے اور جس طرح کی آپ یہ ساری وزٹ کر کے آئے ہیں, وہاں پہ سب سے جو امپورٹنٹ سنٹینسز یا جو ڈسکشن کے جو ٹاپکس ہو سکتے ہیں وہ ہم یہاں پہ ڈسکس کرتے ہیں. بالکل اسی طرح جس طرح ہم نے پچھلے لیسن جو ہیں ان میں دیکھا ہے, تو یہاں پہ اسی کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں. مثلاً پہلا لیسن ہے Is Bogatae Architectura. Two, Ya smatru na velikalipne portao. 3, Sevodnia solnichne din. 4, Сейчас прохладный вечер. 5, Здесь дружелюбные люди. 6, Я вижу интересных туристов. 7, Это древний город. 8, Отсюда прекрасный вид. 9, Здесь узкие улицы. 10, Это чистая площадь. تو دوستو اس طرح آپ خود اپنے طور پہ پریکٹس کریں. سب سے پہلے پوری ایپیسوڈ دیکھ کے پوائنٹ کریں
کہ کون کون سی چیز آپ نے دیکھی، اسی کو ذہن میں فریم بنا کے انہی سینٹنسز کو آپ اچھے طریقے سے ریوائز کریں، یاد کریں، بار بار کریں۔ آپ دیکھیں گے کہ کتنے آسانی کے ساتھ، کتنے اعتماد کے ساتھ، کتنے سکون کے ساتھ، بہت ہی آرام کے ساتھ آپ جو لینگویج ہے وہ اس پہ کمانڈ لینا شروع کر دیتے ہیں، اور آپ کی جو ٹورزم ہے، آپ کا جو ٹریول ہے، خاص طور پہ رشین سپیکنگ کنٹری کے اندر کتنا ونڈرفل ہوگا، کتنا وارم ہوگا، کتنا لوگوں سے مل ملا کے آپ انجوائے کریں گے، آپ کو یہ چیز کتنا فائدہ دے گی، یہ وقت آپ کو بتائے گا۔